श्रीनगर के छानापुरा में मिलिटेंटों ने हिफाजती दस्ते पर ग्रेनेड हमला किया। इस हमले में एक सीआरपीएफ जवान और एक खातून शहरी जख्मी हुई है। एक सीनियर पुलिस अफसर के मुताबिक सीआरपीएफ की 29 बटालियन की नाका पार्टी पर मिलिटेंटों ने ग्रेनेड फेंका था। फौजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, कश्मीर में भारतीय फौज पर हमला हुआ, जिस पर भारतीय मीडिया ने इस हमले को तालिबान की कारस्तानी करार देते हुए नया तूफान खड़ा कर दिया है। कश्मीर के हवाले से सामने आने वाली ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स ने आलमी बिरादरी की तवज्जो भी हासिल कर ली है। सवाल यह है कि क्या भारतीय शरपसंद अनासिर नए खेल की तैयारी कर रहे हैं या फिर वाकई तालिबान कश्मीर में दाखिल होकर मुनज़्ज़म कार्रवाइयों का आगाज कर चुके हैं। ताज़ा हमले में भारतीय फौज का कितना नुकसान हुआ और ये हमला क्यों किया गया, इन सवालात के जवाब जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। प्यारे साथियों, अफगान तालिबान और अमेरिका के माबैन दोहा में होने वाले मुआहदों और मुज़ाकरात के बाद से भारतीय एंकर्स चीख कर ये वावीला करते आए हैं कि अगर अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत कायम होती है तो इसका सबसे बड़ा नुकसान भारत को होगा और कश्मीर भारत के हाथों से निकल जाएगा। अब जबकि कुदरत ने काबुल का इख्तिदार तालिबान को सौंप दिया है, तो भारतीय हुकूमत ने अपने मीडिया और दीगर इदारों को ये हिदायत की है कि वो खुलकर तालिबान मुखालिफ प्रोपेगेंडा करें ताकि तालिबान को दहशतगर्द डिक्लेयर करवाया जा सके। इस घिनौने मकसद में अमेरिका, इसराइल और बरतानिया भी भारत का साथ दे रहे हैं। इस मकसद के लिए अमेरिका और इसके इत्तेहादियों ने भारत को मोहरा बनाते हुए कश्मीर की सरजमीन को इस्तेमाल करने का फैसला किया है। यही वजह है कि गुज़श्ता चंद दिनों से मकबूजा वादी से इंतहाई अहम खबरें निकलकर सामने आ रही हैं। ताज़ा इत्तला यह है कि मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज पर बड़ा हमला हुआ, जिसके नतीजे में भारत को शदीद नुकसान उठाना पड़ा। भारतीय मीडिया के मुताबिक श्रीनगर के इलाके छानापुर में नामालूम अफराद ने सीआरपीएफ की नाकाबंदी पर ग्रेनेड फेंका, जिसके धमाके से एक एहलकार और एक खातून को चोटें आई। सीआरपीएफ तर्जुमान अभय राम ने बताया कि तकरीबन 1:15 पर नामालूम मुश्तबा जंगजुओं ने 29 बटालियन सीआरपीएफ की नाकाबंदी पर दस्ती बम फेंका, जो पुलिस चौकी छानापुरा के मुत्तसिल इलाके में रोजाना ड्यूटी दे रहे थे। ग्रेनेड जोरदार धमाके से फट गया, जिसके आनी जर्रों की जद में आकर कांस्टेबल जतिंदर कुमार जख्मी हुआ, जबकि राह चलती एक खातून को भी चोटें आईं। भारतीय पुलिस ने कहा कि दोनों को मामूली चोटें आई हैं, जिन्हें नजदीकी सब डिस्ट्रिक्ट अस्पताल छानापुरा ले जाया गया, जहां उनका इलाज मुआवजा जारी है। हमले के फौरन बाद पुलिस और फोर्सेज ने इलाके को मुहासरे में ले लिया और हमला आवरों की तलाश शुरू कर दी गई। प्यारे साथियों, इस हमले के बाद भारतीय गोदी मीडिया ने अपनी तोपों का रुख तालिबान की जानिब कर लिया है और इस हमले को तालिबान का हमला करार दिया जा रहा है। भारतीय मीडिया ने कहा है कि भारतीय दिफाई हुक्काम और दीगर इदारों को जो खदशात लाहक थे, अब वो हकीकत में बदल रहे हैं और कश्मीर में तालिबान की मौजूदगी के आसार वाज़े हो रहे हैं। भारतीय सियासी तज्जियाकारों के मुताबिक अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत और वहां के मौजूदा हालात भारत के ज़ेरे इंतजाम कश्मीर पर संगीन असरात मुरतब कर सकते हैं और वहां अस्करियत पसंदों की सरगर्मियों में इजाफा देखा जा रहा है। भारत को खौफ है कि कश्मीरी नौजवानों में बढ़ती हुई नाराजगी अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के कयाम के बाद संगीन सूरत इख्तियार कर सकती है। अल-कायदा ने अफगानिस्तान से अमरीकी फौज के इनखिलाफ और काबुल पर फतह हासिल करने के लिए तालिबान को 31 अगस्त को मुबारकबाद दी थी। अल-कायदा ने अपने बयान में कश्मीर, सोमालिया, यमन और दीगर इस्लामी सरजमीनों को आज़ाद कराने की अपील की थी, जिस पर तालिबान ने अहम बयान भी जारी किया था। तालिबान तर्जुमान सुहेल शाहीन ने भी अपने एक हालिया इंटरव्यू में कहा कि मुसलमान होने के नाते इनकी ये जिम्मेदारी है कि कश्मीर, भारत और किसी भी दीगर मुल्क में बसने वाले मुसलमानों के लिए वो आवाज उठाएं। यही वजह है कि अल-कायदा और तालिबान के इन बयानात ने नई दिल्ली के ऐवानों में हलचल मचा रखी है। इसकी एक वजह यह भी है कि भारत के हुकूमती आदादो शुमार के मुताबिक भारत के ज़ेरे इंतजाम कश्मीर में गैर मुल्की अस्करियत पसंदों की तादाद में इजाफा देखा जा रहा है। भारतीय रोजनामे दी हिंदू ने अपनी एक ताज़ा रिपोर्ट में बताया है कि पाकिस्तान से मुल्क शुमाली कश्मीर में सरहद पर इस वक्त 40 से 50 गैर मुल्की और 11 मकामी अस्करियत पसंद सरगर्म है। ये गुज़श्ता एक दहाई में पहला मौका है जब इस इलाके में मकामी अस्करियत पसंदों के मुकाबले में गैर मुल्की अस्करियत पसंद ज्यादा तादाद में मौजूद है। भारतीय सियासी तज्जियाकारों को खदशा है
کہ کشمیر میں تشدد کی ایک تازہ لہر شروع ہو سکتی ہے۔ وہ پڑوسی ملک افغانستان میں ہونے والی پیش رفت اور تبدیلیوں پر گہری نگاہ رکھے ہوئے ہیں تاکہ یہ اندازہ لگایا جا سکے کہ جنوبی ایشیا کے انتہائی متنازع علاقے کشمیر میں عسکریت پسندی پر ان کے کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ جموں کشمیر پولیس کے سابق ڈائریکٹر جنرل شیش پال وید نے گزشتہ روز بیان دیا کہ افغانستان میں طالبان کے حکومت پر قابض ہونے کے اثرات صرف کشمیر پر ہی نہیں پڑیں گے بلکہ اس سے پورا جنوبی ایشیا متاثر ہوگا۔ طالبان کے اقتدار میں آنے کا وادی کشمیر سمیت دنیا بھر میں سرگرم تمام دہشت گرد گروپوں پر ایک نفسیاتی اثر پڑے گا۔ اس حقیقت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ اس پیش رفت سے دہشت گرد گروپوں کا حوصلہ بلند ہوا ہے، تاہم یہ موقف صرف بھارتی، اسرائیلی اور امریکی تجزیہ کاروں کا ہے۔ پاکستان سمیت غیر جانبدار تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ طالبان کے اقتدار میں آ جانے سے خطے میں دہشت گردی ختم ہوگی، کیونکہ طالبان دہشت گرد نہیں ہے۔ پہلی افغان جنگ ختم ہوئی تو بھارت نے واویلا مچایا کہ جنرل ضیاء الحق افغان مجاہدین کے لشکروں کو کشمیر میں جھونک دیں گے، اور جس طرح حکمت یار، ربانی سیاف اور مجددین دنیا کی سپر طاقت روس کا شیرازہ بکھیرا تھا، اسی طرح یہ مجاہدین کشمیر میں بھارت کے استعمار کو دفن کر دیں گے۔ یہ تو تقدیر کا لکھا ہوا تھا کہ ضیاء الحق کا طیارہ حادثے کا شکار ہو گیا اور بھارت نے سکھ کا سانس لیا کہ اب اسے کشمیر میں مجاہدین کی آمد سے کوئی خطرہ لاحق نہیں، بلکہ الٹا اس نے کوشش کر کے افغان مجاہد تنظیموں کو آپس میں لڑوا دیا اور افغانستان خانہ جنگی کا شکار ہو گیا۔ معزز دوستو، دیکھا جائے تو آج کے طالبان ایک بدلے ہوئے ماحول کی پیداوار ہے۔ ماضی کی غلطیوں پر ان کی گہری نظر ہے اور وہ مستقبل میں کامیابیوں اور کامرانیوں کا جھنڈا گاڑنے کا ہنر رکھتے ہیں۔ بھارت کی کوشش اب یہ ہوگی کہ وہ افغانستان میں شورش پیدا کرے تاکہ یہ لوگ کشمیر کا رخ نہ کر سکیں اور کشمیریوں کے جذبوں کو حرارت نہ دے سکیں۔ لیکن بھارت کی حالت اسی پہلوان کی ہے جو اپنے مخالف کی کمر پر سوار تھا اور روئے جا رہا تھا کہ اگر میرے مخالف کا دو چل گیا تو یہ مجھے بہت مارے گا۔ اس لیے بھارت کے کان بجنے لگ گئے ہیں اور وہ کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں کو کشمیر بنے گا افغانستان سمجھ کر رونے دھونے میں مصروف ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گزشتہ روز بھارتیہ جنتا پارٹی کی مقامی سربراہ رویندر رینا نے محبوبہ مفتی پر ملک میں منافرت پھیلانے کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ نریندر مودی امریکہ کے جو بائیڈن نہیں جو طالبان کے خوف سے افغانستان سے فوجی انخلا کر رہے ہیں۔ گو کہ ہندوستان نے پہلے ہی اپنے سفارتی عملے سمیت ہزاروں افراد کو کابل سے نکالنے کا اعلان کیا تھا، لیکن پھر خود ہندوستانی عوام کو یہ بات عجیب لگی کہ جب بی جے پی نے کسی دوسرے پر نفرت پھیلانے کا الزام عائد کیا تو ایسے میں کشمیر کا معاملہ کہاں کھڑا ہے۔ ہندوتوا کے چند رہنماؤں نے میڈیا تبصروں میں کہا کہ افغانستان میں طالبان کی حالیہ کامیابی پر محبوبہ مفتی کے بیان اور حریت کانفرنس کے رد عمل میں کوئی نمایاں فرق نہیں ہے اور بظاہر دونوں ہی پاکستان کی زبان بولتے ہیں۔ بھارتی شرپسند میڈیا نے یہاں تک کہہ دیا کہ مین سٹریم اور آزادی پسند نہ صرف طالبان کی حالیہ کامیابی پر خوشی محسوس کر رہے ہیں بلکہ عوامی ہلکے سخت گیر پالیسیوں کے زد میں رہنے کے باوجود تحریک آزادی میں نئی روح پھونکنے کے راستے تلاش کرنے لگے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کشمیری اس پر کیا رد عمل ظاہر کرتے ہیں۔ اس بارے میں آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔